अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मुगल इन्फोटेक चैनल पे यूट्यूब कोर्स की चौथी क्लास में मैं राशिद मुगल आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। तो व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ अपने यूट्यूब चैनल के लिए लोगो बनाने का सिंपल और आसान तरीका शेयर करूँगा। तो मेरी आपसे गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक देखिएगा, बिल्कुल स्किप नहीं कीजिएगा। लोगो की अहमियत के बारे में थोड़ा सा आपको यहाँ बताना चाहूँगा। रोज़मर्रा ज़िंदगी में आप कोई भी कारोबार स्टार्ट करते हैं तो आपकी कोशिश होती है कि इसका लोगो जो है बड़ा खूबसूरत और अट्रैक्टिव होना चाहिए। यूट्यूब चैनल पे भी आप एक कारोबार स्टार्ट किए हुए हैं, कल को आप इसे मोनेटाइज करेंगे, आप इससे अर्निंग करेंगे, इसलिए यहाँ पे भी जो आपने पहचान बनानी है, आपने लोगो डिज़ाइन करना है, वो अट्रैक्टिव और ख़ूबसूरत होना चाहिए। तो इस लोगो को कैसे बनाते हैं, कैसे डिज़ाइन करते हैं, इसको सीखने के लिए व्यूअर्स चलते हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पे। व्यूअर्स, मैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पे आ चुका हूँ और आपको स्क्रीन पे पिक्सल लैब की एप्लीकेशन नज़र आ रही है, तो इस पर क्लिक करके इसे मैं ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद आपको ऑलरेडी यहाँ पे टेक्स्ट लिखा नज़र आएगा, इसको मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। ये मैंने डिलीट करके इसे ओके कर दिया। ओके करने के बाद यहाँ पे तीसरे नंबर पे जो ऑप्शन आपको नज़र आ रहा है, इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद ये शेप्स का ऑप्शन है, इस पर मैं क्लिक करूँगा। इस पर क्लिक करने के बाद ये रेडियस का ऑप्शन आपको नज़र आ रहा है, इसको मैं फुल कर देता हूँ, 100% पे कर देता हूँ। 100% पे करने के बाद यहाँ से इसे मैं ओके कर देता हूँ। ओके करने के बाद इसका कलर मैं चेंज करना चाहता हूँ, तो यहाँ से मैं कलर चेंज कर लूँगा। यहाँ पे इसको अनेबल्ड करूँगा तो ये सिंगल कलर आपको मिल रहे हैं। जो भी कलर आप चेंज करना चाहें इसका कलर चेंज कर सकते हैं। ये आपके सामने मैं कलर चेंज कर रहा हूँ, ठीक है जी। उसके बाद ग्रेडियंट कलर हैं बहुत सारे, अगर कोई डिफरेंट कलर आप करना चाहते हैं, मिक्स कलर करना चाहते हैं, तो ये देखिए बहुत सारे ग्रेडियंट कलर भी मौजूद हैं। कोई सा भी आप अपनी चॉइस के मुताबिक ग्रेडियंट कलर कर सकते हैं। मुझे चूँकि ये कलर पसंद है तो मैं इस पर क्लिक करके यस पे क्लिक कर देता हूँ, ठीक है जी। उसके बाद मैं चाहता हूँ कि इसको कोई बॉर्डर भी लगा लूँ, तो यहाँ पे स्टॉक पे आके मैं इसे कोई बॉर्डर भी लगा लूँगा। यहाँ से इनेबल कर लूँगा। जिस तरह आपने ये जो सर्कल का कलर है वो चेंज किया, सेम इसी तरह आप बॉर्डर का कलर भी चेंज करेंगे। ब्लैक है या कोई रेड है, जो भी है, जो कलर आप इसका चेंज करना चाहते हैं वो कलर आप यहाँ से लेके, बिलफर्ज मैंने ये कलर सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद यहाँ से मैं इसकी विड्थ जो है ये 5 पे कर देता हूँ। 5 पे करने के बाद यहाँ से यस पे क्लिक कर देता हूँ, ठीक है जी। उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन है रिलेटिव साइज़, ठीक है जी। इस पर क्लिक करके मैं इसका जो साइज़ है ये तकरीबन यहाँ से ये देखें, ये मैं कर देता हूँ 97 पे, और नीचे वाले का भी साइज़ मैं कर देता हूँ 97, ठीक है जी। ये 96 दोनों हो गए या 97 पे आ गए। इसको मैं क्लिक करके यहाँ पे सेट कर देता हूँ, ठीक है जी। उसके बाद इसको मैं पकड़ के यहाँ से दरमियान में कर लूँगा, और चारों तरफ से मैंने इस चीज़ का ख्याल रखना है कि ये चारों कोने जो है इनका साइज़ बराबर हो चारों तरफ से, ताकि मैं इसको जब डीपी को लगाऊँ तो इसको चारों किनारे बराबर नज़र आए, ठीक है जी। ये बराबर हो गए। उसके बाद यहाँ पे प्लस का जो साइन है इस पर मैं क्लिक करके गैलरी में चला जाऊँगा, ठीक है जी। गैलरी में जाने के बाद यहाँ पे मैंने एक पिक्चर क्रॉप करके रखी हुई है, उसकी बैकग्राउंड ख़त्म करके रखी हुई है। आपको मैंने लास्ट वीडियो के अंदर भी बताया था, अगर आप अपनी पिक्चर की बैकग्राउंड ख़त्म करना चाहते हैं तो एक गूगल पे साइट है रिमूव पीजी, उस पर आप जाके इसकी बैकग्राउंड को ख़त्म कर सकते हैं। अब यहाँ मैंने पिक्चर को सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद ये क्रॉप का ऑप्शन है स्केयर में, इसको मैं सिलेक्ट कर लूँगा। इसको सिलेक्ट करने के बाद ड्रैग करने के बाद ये पिक्चर को मैं छोटा करके जितनी मुझे पिक्चर चाहिए वो उतने हिस्से पे मैं इसको ड्रा कर लूँगा, ठीक है जी। उसके बाद ये सर्कल वाला क्रॉप का ऑप्शन है, इस पर जब मैं क्लिक करूँगा तो ये इसकी कटिंग सर्कल में कर देगा। मज़ीद इसको अगर आप बेहतर करना चाहते हैं तो बेहतर करके यहाँ पर मैं इसको क्लिक कर दूँगा या इस पर क्लिक कर दूँगा। तो ये देखिए आपकी पिक्चर जो है ये क्रॉप हो चुकी है सर्कल शेप में। तो अब यहाँ से पकड़ के इसे मैं ड्रैग कर लूँगा और ये सर्कल के अंदर रहते हुए इसे मैं यहाँ पे सेट कर दूँगा। ये देखें, ये मैंने सेट कर दी। उसके बाद यहाँ से पकड़ के मैं इसे थोड़ा सा ऊपर कर लेता हूँ, ठीक है जी। तो ये देखिए आपके सामने ये मुकम्मल परफेक्ट तरीके से ये सेट हो गई है। उसके बाद ये लेयर्स को हम मर्ज करेंगे, ठीक है जी। यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा, ये जो ऑप्शन नीचे आ रहा है इस पर क्लिक करूँगा और इन दोनों लेयर्स को मैं सिलेक्ट कर लूँगा। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे मर्ज का ऑप्शन है, मैं मर्ज पे क्लिक कर दूँगा, ठीक है जी। ये देखिए ये मर्ज का ऑप्शन है, इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। ये क्लिक नहीं हो रहा, ये क्लिक हो गया। उसके बाद ओके का जो ऑप्शन है इस पर मैं ओके करके दोबारा से इसको सिलेक्ट करके नीचे जो टिक का ऑप्शन है, यस का ऑप्शन है, इसको यस कर दूँगा, ठीक है जी।
تو یہ آپ کی سنگل لیئر ہے، اور جو پیچھے بیک گراؤنڈ آپ دیکھ رہے ہیں کہ بالکل یہ ٹرانسپیرنٹ ہے، آپ کا لوگو جو ہے مکمل طور پہ تیار ہو گیا. اب اس لیئر کو ختم کر دیتے ہیں اور اس کو میں یہاں سے سیو کر لیتا ہوں. سیو ایز کے آپشن پہ جاتا ہوں، سیو ایز امیج پہ جاتا ہوں، اور یہاں پہ اس کا جو فارمیٹ ہے یوٹیوب کی ریکوائرمنٹ کے مطابق PNG کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے جی، اور یہاں سے میں اس کو الٹرا کر کے سیو کر لیتا ہوں. الٹرا کے آپشن پہ آ کے سیو ٹو گیلری کر لیتا ہوں. ٹھیک ہے جی، یہ آپ کی پکچر مکمل طور پہ لوگو جو آپ نے بڑا خوبصورت سا بنایا. میں نے ذرا جلدی میں بنایا، اگر آپ بنائیں گے تو اس سے بھی زیادہ بہتر بنا سکیں گے. اس کو یہاں کر لیتا ہوں. اب یہ لوگو لگانے کا طریقہ میں یہاں پہ آپ کو گوگل کروم میں سکھاتا ہوں. اس سے پہلے میں نے آپ کو ایک دفعہ بینر لگانے کا طریقہ سکھایا تھا. یہاں پہ آپ فرسٹ آف آل google.com لکھیں گے. google.com لکھنے کے بعد یہاں پہ یہ دیکھیں جو آپ کا چینل جس پہ آپ لگانا چاہتے ہیں اس کو آپ یہاں پہ سلیکٹ کر لیں گے. یا فرسٹ آف آل یہاں پہ آپ جو ہے نا اس کو ڈیسک ٹاپ سائٹ کر دیں تو یہ لیپ ٹاپ کی سکرین جیسے اوپن ہوتی ہے ویسا ہو جائے گا. اس کے بعد یہاں اس کو تھوڑا سا زوم کر لیں. یہاں سے سلیکٹ کر کے جس چینل پہ آپ لگانا چاہتے ہیں، میرا یہ والا جو چینل ہے اس پہ میں اس کو لگانا چاہتا ہوں. ٹھیک ہے جی، اس کو میں یہاں سے سلیکٹ کر لوں گا. اس کے بعد اوپر میں لکھوں گا youtube.com. ٹھیک ہے جی، youtube.com لکھنے کے بعد یہاں سے میں اسے سرچ کر لوں گا. سرچ کرنے کے بعد یہ دیکھیں یوٹیوب کھل گیا اور یہ میرا اکاؤنٹ بھی یہاں پہ شو ہو رہا ہے. یہ دیکھیں جی، تھوڑا انتظار کرنا پڑے گا. جی یہ اوپن ہو چکا ہے. اس کے بعد اس کو میں تھوڑا سا زوم آؤٹ کر کے آپ کو دکھا دیتا ہوں. یہاں پہ یہ دیکھیں یہ میرا اکاؤنٹ جو ہے نا یہ اوپن ہوا ہے. اس کو میں یہاں پہ کلک کر کے یور چینل کے آپشن پہ چلا جاتا ہوں. یور چینل پہ جانے کے بعد آپ یہاں پہ اس کو زوم ان کریں گے. دوبارہ کسٹمائز چینل ہے، اس پہ میں کلک کروں گا. اس پہ کلک کرنے کے بعد یہ دوبارہ یوٹیوب اسٹوڈیو میں جا رہا ہے. ٹھیک ہے جی، وہاں پہ ہم اپنا لوگو جو ہے وہ لگا لیں گے. یہ تھوڑا انتظار کرنا پڑے گا. یہاں یہ دیکھیں studio.youtube.com یہ اوپن ہو رہا ہے. ٹھیک ہے جی، اوپن ہونے کے بعد یہاں پہ آپ کو یہ برانڈنگ کا آپشن مل جاتا ہے. تھوڑا سا میں دوبارہ اسے زوم آؤٹ کرتا ہوں تاکہ یہ آپ کو کلیئر نظر آ سکے. یہ دیکھیں برانڈنگ کا آپشن ہے، اس پہ میں کلک کر دیتا ہوں. اور یہاں پہ آلریڈی یہ ایک لوکل سا لوگو لگا ہوا ہے جو میں نے چینل بنایا تھا. اس کے فوراً بعد میں نے ایک پکچر لگا دی تھی، اور یہ آپ نے پہلے سے دیکھا ہے کہ میں نے آپ کو چینل آرٹ لگانے کا سکھایا تھا، تو وہ آلریڈی لگا ہوا ہے اس کا. اب اس کا ہم یہ چینج کرنا چاہتے ہیں تو چینج کے آپشن پہ جا کے یہاں پہ براؤز کریں گے. براؤز کی آپشن میں جا کے گیلری میں جو ابھی بنا کے رکھا ہے ہم نے اس کو ہم یہاں سے لے آئیں گے. ٹھیک ہے جی، اس کو کلک کر کے یہاں پہ یہ دیکھیں اس کو میں زوم ان کر کے آپ کو دکھا دیتا ہوں. یہ دیکھیں کتنا پرفیکٹ جو ہے یہ بن چکا ہے، اور اس کا جو سائز ہے وہ کتنا پرفیکٹ ہے. اس کو میں یہاں پہ ڈن کر دوں گا. ٹھیک ہے جی، ڈن کرنے کے بعد یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کا لوگو لگ چکا ہے. ٹھیک ہے جی، اب آپ اس کو یہاں سے سمپلی پبلش کر دیں گے تو یہ آپ کا مکمل طور پہ سیو ہو جائے گا. ٹھیک ہے جی، یہاں سے میں نے اسے پبلش کر دیا. یہ سیو ہو رہا ہے جی. ٹھیک ہے، پبلش کے آپشن پہ میں نے کلک کیا، اب یہ سیو ہو رہا ہے. یہ دیکھیں یہ سیو ہو رہا ہے، یہ مکمل طور پہ سیو ہو چکا ہے. اب یہاں پہ گو ٹو چینل پہ کلک کروں گا تو یہ یوٹیوب میں آ چکا ہے. یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کا جو لوگو ہے یہ لگ چکا ہے. یہ دیکھیں کتنا پیارا لگ رہا ہے، کتنا فٹ ہو گیا ہے. ٹھیک ہے جی، امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی. اگر آپ چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو دبا کے آل پہ کلک کر لیں.